Hi, I'm your brother in faith, Suhail Farooq, and I'm here today to make another video on the understanding of the Gospel and the Bible. आज का जो हमारा मौजू है वो है मैसियानिक मिरेकल्स। और हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह की खिदमत के अंदर मौजज़ों ने एक बहुत बड़ा और बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। और कुछ मौजज़े जो हैं वो सिर्फ मौजज़े हैं और कुछ मौजज़े जो हैं वो मसीही मौजज़े हैं, ये मैसियानिक मिरेकल्स हैं। तो हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि क्यों कुछ मौजज़ों को हम मैसियानिक मिरेकल्स कहते हैं, हमें लाइन कहाँ पे ड्रॉ करनी है कि हम आम मिरेकल्स से मैसियानिक मिरेकल्स को अलहदा कर लें, और मैसियानिक मिरेकल्स की इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों मैसियानिक मिरेकल्स को दूसरे मौजज़ों से जो है वो अलहदा करना ज़रूरी है। तो इस सारी चीज़ को समझने के लिए हमें उस दौर का जो बैकड्रॉप है, जो उस दौर का जो पस मंज़र है, उसको समझने की ज़रूरत है। और वो बड़ा सिंपल सा है। हम ये देख लेते हैं कि जिस दौर में खुदावंद यीशु मसीह अपनी खिदमत शुरू कर रहे हैं, उस दौर में हुकूमत जो है वो वहाँ पे इसराइल में रोमन्स की है। एंड चिल्ड्रन ऑफ इसराइल आर सफरिंग बिकॉज ऑफ द टैक्सेस, रिलीजियस इंडिस्क्रिमिनेशन, मजहबी आज़ादी नहीं है, सियासी आज़ादी भी नहीं है, कल्चर भी उनका जो है वो ख़राब हो रहा है। और इस सारे सिनारियों में जो है वो इस उम्मीद पे बैठे हुए हैं कि दाऊद की नस्ल में से कोई आएगा और वो हमें आज़ाद करेगा। तो मसीहा का इंतज़ार भी हो रहा है और हालात भी जो हैं वो भी बनी इसराइल के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। और इस सारे सिनारियों में जो है वो खुदावंद यीशु मसीह अपीयर होते हैं और वो अपने मुअज्जिज़ात की खिदमत शुरू करते हैं। और उस खिदमत में कुछ मिरेकल्स ऐसे आते हैं जो कि मैसियानिक मिरेकल्स हैं। ये सारी रिसर्च जो है जो मैंने शुरू की, ये मैंने कहाँ से शुरू की, ये जब मैं कुछ इंजील को पढ़ रहा था तो मैंने देखा कि कुछ मौजज़ात ऐसे हैं जो इतने बड़े बड़े मौजज़ात हैं लेकिन उनके ऊपर कोई रिएक्शन शो नहीं हो रहा, और कुछ मौजज़ात ऐसे हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिएक्शन शो हो रहा है। से फॉर एग्ज़ाम्पल एक मौजज़ा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने बेवा के बेटे को ज़िंदा किया। तो वाक़या हम सबको पता है कि खुदावंद यीशु मसीह को उस पर तरस आया, उन्होंने उस पर हाथ रखा, वो ज़िंदा हो गया और फिर कहानी ख़त्म हो जाती है। मतलब कोई उसमें ये नहीं नज़र आता, हाँ कूल मिरेकल, बड़ा अच्छा खूबसूरत मौजज़ा है और बस ख़त्म। और फिर कुछ मौजज़े ऐसे हैं जिनके ऊपर के बहुत बड़ा रिएक्शन आता है कि कहा जाता है कि पूरे बनी इसराइल की तारीख़ में, उसकी हिस्ट्री में इस जैसा वाक़या ना कभी सुना गया ना देखा गया। तो क्या वजह है कि एक मौजज़ा जो है उसको बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन मिल रही है और दूसरे मौजज़े को जो है वो बस मौजज़ा समझ के जो है वो आगे बढ़ा जा रहा है। तो मैंने फिर इसको समझने की कोशिश की अपने एंड पे और कुछ ज़्यादा रिसर्च भी की और कुछ समझा भी। तो वही जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो पहली चीज़ तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि बनी इसराइल जो हैं उस दौर में उनके जो रैबाइज थे और प्रीस्ट थे वो भी मुआवजे करते थे। उनके पास भी लोग बदरू गिरफ्तार जो थे लोग थे उनको लेके आते थे और वो उनमें से बदरूहें निकालते थे। लेकिन फिर कुछ ऐसी बदरूहें भी थी जिनके बारे में उनकी अंडरस्टैंडिंग ये थी, उनका ईमान भी यही था कि ये बदरू जो है ये जो है वो मसीह ही निकाल सकता है जिसको आना है, या फिर ये बदरू जो है वो खुदा ही निकाल सकता है। हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो पहला मौजज़ा जो है जिसको मैं मैसियानिक मिरेकल की, आज के वैसे वीडियो में दो मौजज़ात को मैंने लेने की कोशिश की है तो बहुत सारे, लेकिन हम सबको डिस्कस नहीं कर सकते, टाइम कॉन्स्ट्रेंट भी है। तो पहला मौजज़ा जो है वो मौजज़ा जो है वो गूंगी रूह को निकालने वाला वाक़या है। अब कोई कह सकता है ये कि बहुत सी और भी बड़ी बड़ी बदरूहें खुदावंद यीशु मसीह ने निकाली हैं, तो गूंगी रूह को निकालने वाला वाक़या जो है उसको डिस्कस करने की क्या ख़ास अहमियत है यहाँ पे। तो इसको समझने के लिए भी आपको उस दौर के कल्चर को और जो उस दौर के प्रीस्ट थे और जो काहिन थे और जो रैबाई थे जो बदरूहें निकालते थे उनकी मैथडोलॉजी को और उनके सिस्टम को समझने की ज़रूरत है। तो मैथडोलॉजी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग मैथडोलॉजी थी कि जिसके अंदर बदरू होती थी उसको रैबाई के सामने या काहिन के सामने लाया जाता था, और फिर वो काहिन या रबाई जो है वो बदरू से बात करता था, बदरू से उसका नाम पूछता था, बदरू अपना नाम बताती थी और वो फिर उसको उसके नाम से झड़क के उस बदरू को निकाल देता था। ये हम खुदावंद यीशु मसीह के केस में भी देख सके हैं कि वो खुदावंद यीशु मसीह ने पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, और उसने कहा कि मेरा नाम लश्कर है। और ये कॉन्फर्मेशन है इस बात की भी कि वो जब खुदावंद यीशु मसीह को इल्ज़ाम लगा रहे थे यही फ़कीह और फरीसी, तो वो कहते थे कि तुम बालज़बूल के नाम से बदरुओं को निकालते हो, यानी बदरू को बदरू के नाम से निकाल रहे हो या बदरू को खुदा के नाम से झड़क के निकाल रहे हो। जो भी कॉन्सेप्ट था वो कॉन्सेप्ट यही था।
تو بدرو سے بدرو کا نام پوچھا جاتا تھا اور بدرو کو نکالا جاتا تھا. اب امیجن کریں کہ میرے اندر جو ہے وہ گونگی روح ہے اور آپ ایک پادری ہیں یا پریسٹ ہیں یا آپ ایک کاہن ہیں اور آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تیرا نام کیا ہے, جو میرے اندر بدرو ہے اس سے پوچھا جائے تو وہ بدرو تو خاموش رہے گی, وہ آگے سے جواب نہیں دے گی. پھر دوسری دفعہ بھی پوچھ لیں, تیسری دفعہ بھی پوچھ لیں, 4 دفعہ پوچھ لیں, جتنی دفعہ بھی پوچھیں گے آگے سے جواب نہیں آئے گا. تو یہ جو میتھڈالوجی ہے یہ پھر اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے کہ جس بدرو نے اپنا نام نہیں بتانا اس بدرو کو نکالا بھی نہیں جا سکتا. اور ریبائز اور پریسٹ اور اس وقت کا چرچ جو تھا وہ اس چیز پہ پوری طرح سے کنونس تھا کہ اس طرح کے بدرو کو نکالنے کے لیے جو ہے وہ مسیح ہی آ کے نکال سکتا ہے, کیونکہ اس کو یہ اتھارٹی ہے کہ وہ بدروؤں سے ڈائریکٹ بات کر سکتا ہے. اور ہم نے یہ واقعات بھی دیکھے ہیں انجیل کے اندر کہ بدرویں جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھ کے خود ہی چلانا شروع کر دیتی تھی. تو جو گونگے کی روح ہے, اس گونگے کی بدرو کو نکالنے والا جو واقعہ ہے خداوند یسوع مسیح کا, یہ خداوند یسوع مسیح کا میسیانک میریکل ہے, کیونکہ یہ اتھارٹی شو کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نام پوچھے بغیر بھی جھڑک کے اس کو نکال سکتے ہیں. اور اسی لیے اس واقعے کو جب متی ریکارڈ کرتا ہے تو وہ کیا لکھتا ہے کہ پورے بنی اسرائیل کی تاریخ میں, ہسٹری میں اس طرح کا واقعہ نہ پہلے کسی نے سنا نہ دیکھا. میں نے شروع میں جو واقعہ بتایا بیوہ کے بیٹے کا زندہ کرنے والا, اس کے بارے میں اتنی کوئی ہاں ہو نہیں ہے, لیکن اس واقعے کے اوپر, اس معجزے کے اوپر اس نے لکھا کہ ایسا کچھ بھی جو ہے وہ آج سے پہلے نہ سنا گیا نہ دیکھا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بہت بڑا معجزہ تھا اور یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ میریکل جو ہے یہ میسیانک میریکل ہے. دوسرا معجزہ جو ہے وہ جنم کے اندھے کو ٹھیک کرنے والا معجزہ ہے. خداوند یسوع نے بہت سے معجزے کیے, گونگے, لنگڑے, کوڑی سب ٹھیک کیے, لیکن جنم کے اندھے کو ٹھیک کرنا جو ہے وہ بھی میسیانک میریکل کی کیٹیگری میں آتا ہے. اس کی بھی آئیڈیالوجی کو, اس کے کلچر کو اور ایمان کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس ساری کہانی کے پیچھے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو اس دور میں جو بچہ اندھا پیدا ہوتا تھا اس کو سمجھا جاتا تھا کہ اس پہ خدا کی لعنت ہے, اور کنسیڈر یہ کیا جاتا تھا کہ کہیں پاسٹ میں, ماضی میں اس کے ماں باپ میں سے کسی ایک نے گناہ کیا ہے اور اس کی سزا جو ہے وہ بچے کو ملی ہے. اب یہ لعنت ختم کرنے کے لیے گناہ کو معاف کرنا پڑتا تھا, اور گناہ جو ہے وہ نہ تو کوئی ریبائی معاف کر سکتا تھا نہ کوئی کاہن معاف کر سکتا تھا. گناہ کو معاف کرنے کی اتھارٹی جو ہے وہ صرف یا تو مسیح کو ہے, گاڈ ان فلیش ہیز دی اتھارٹی ٹو forgive sins, یہ ہمیں بھی پتہ ہے, یا پھر خدا خود گناہ کو معاف کر سکتا ہے. تو مسیح یسوع بھی خدا ہی ہے کیونکہ وہ بھی ٹرینٹی کا دوسرا شخص ہے. تو یہ کانسیپٹ بھی جو تھا یہ بڑا سالڈ کانسیپٹ تھا کہ جنم کے اندھے کو یا اس طرح کا کوئی بھی قرض جو پیدائشی قرض ہے اس کو دور کرنے کے لیے گناہوں کی معافی ریکوائرڈ ہے. گناہوں کی معافی جو ہے جب ہوتی ہے تو پھر وہ قرض لفٹ ہوتا ہے, اور گناہ معاف کرنے والا جو ہے وہ صرف خدا ہے. سو جو میسیانک میریکلز کے اندر کی جو سٹوری ہے وہ اس کو سمجھنے کی کوشش یہ کریں کہ یہ وہ خاص میریکلز ہیں جو عام میریکلز سے اپنے آپ کو علیحدہ کرتے ہیں اور یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ وہ واقعات ہیں, یہ وہ معجزے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی اتھارٹی کو ایز اے مسیحا اور ایز اے خداوند اسٹیبلش کرتے ہیں. تو میں امید رکھتا ہوں کہ آج کی ویڈیو سے جو ہے ہماری انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بائبل کی, ہمارے ینگسٹرز خاص طور پر ان کی انڈرسٹینڈنگ بائبل کی اور خداوند یسوع مسیح کے معجزوں کو سمجھنے کی اور میسیانک میریکلز کو دوسرے میریکل سے علیحدہ کرنے کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ مزید بہتر ہو جائے گی, اور ہم جو ہے وہ اپنی بائبل کو اور زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے, اپنے کلام کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے اور اس پر عمل بھی کر سکیں گے. یہی میری آج کے لیے دعا بھی ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم سب جو ہیں اپنی بائبل کے انڈرسٹینڈنگ میں مزید اوپر جائیں گے. آمین.